अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद वीनस सभी का आगाज़ करती हूँ। मेरी आवाज़ शायद साथ नहीं दे रही। आज सब जगह पर मदर डे सेलिब्रेट किया जा रहा है और माँ का तो कोई एक दिन नहीं होता। मेरी रोज़ाना की आपके साथ जब कहती हूँ मॉर्निंग शो में अपने आपके साथ जब ज्वाइन होती हूँ तो कहती हूँ खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का। जी हाँ, बहुत खुशकिस्मत वो लोग होते हैं जिनके वालिदैन ज़िंदा होते हैं। मैंने उन बड़ी बड़ी एज की ख़वातीन को भी अपनी माँ को मिस करते देखा है, जबकि वो ख़ुद माँ के रुतबे पे हैं, लेकिन फिर भी अपनी माँ का दर्जा नहीं ले सकती। आज मैं किसी की बात नहीं करूँगी, मुझे किसी की बात नहीं करनी है। आज मैं, क्योंकि कहते हैं सबकी माँ एक जैसी होती है। खुदा ने अपना मकाम पता नहीं क्यों माँ के दर्जे के बराबर कर दिया। मैं तुमसे 70 गुना ज़्यादा प्यार करता हूँ। ऐसी माँ में क्या बात है जिसकी तलबगार आप लोग हैं ना। यार मैं नमाज पढ़ूँ जन्नत मिल जाएगी, मैं अच्छा काम करूँ, सारी लालच जन्नत की तलबगारी में रखी हुई है। कहाँ ढूंढते फिर रहे हो, दर दर की ठोकरें खाते फिर रहे हो। तुम्हारी माँ के कदमों के नीचे अल्लाह ने पूरी कायनात, लो भाई ये आपकी माँ के कदमों के नीचे डाल दी। कहाँ ढूंढ रहे हो? आसमानों पे बड़े बड़े मकाम पर बड़ी स्ट्रगल करके बड़े बड़े लोगों से मिलके क्या ढूंढ रहे हो? माँ के लिए सारी कायनात जिस जन्नत के तलबगार हो, जो तुम शायद कहते हो हज करने से, उम्रा करने से, लेकिन माँ के दिल दुखाने से वो जन्नत भी अल्लाह नहीं देगा आपको। लो भाई अब क्या करोगे? आज मैं किसी की बात नहीं कर रही, मेरी कानों में वो आवाज़ नहीं आती। आज 13 साल हो गए जिसको मैं तरसती हूँ, हर उस लड़की के लिए, हर उस बेटे के लिए जिसकी माँ नहीं है, क्योंकि हम बड़े बेकदरे हैं। बीवी मोहब्बत करे उसकी कदर नहीं करते, दूसरी शादी कर लेते हैं, बेकदरी। बहन कपड़े इस्त्री कर रही है, सब ख्याल कर रही है, इतना कुछ कर रही है, बेकदरी। बहन बिछड़ जाए खत्म। फिर वो जो बहन बेलौस आपके लिए खिदमत करती है ना, वो नहीं मिलेगी। फिर आपको कह के करवाना पड़ेगा बहुत सारे लोगों से। जब आप बाहर मुल्क चले जाते हैं तो हर चीज को तरसते, माँ को, बहन को, सब रिश्तों को तरसते। आज मैं बात शायद मैं बेकदरी की, मुझे ऐसा लगता है, फील होता है कि माँ तो मेरे पास थी। और हर लड़की ऐसा करती है, कभी आप फील कीजिएगा। हर वो लड़की जब शादी के स्टेज पे पहुंचती है तो उसको याद आता है अपनी माँ के हर वो अल्फाज। मैं कॉलेज का काम कर रही हूँ रात को 12 बजे और अम्मी की एक आवाज आती है, साबू बेटा दूध रखा है पी लो। सुबह वो जब उठती तो कहती ये क्या बेटा, कॉलेज जाने के लिए नाश्ता रेडी। ओ सॉरी अम्मी मैं भूल गई, ओ दूध वहीं खराब हो जाता है, आज तरसती हूँ, कोई दूध गर्म करके दे दे। बेकदरी। मैं नहीं कहती आप ऐसे हो, शायद हर घर की कहानी ऐसी है। आज मैं तरसती हूँ कि शायद कोई हो जो बिन बोले ख्याल कर दे। बेटा अम्मी मैं जा रहा हूँ बेटा, वो मैंने तुम्हारे लिए पराठा बनाया है, चिकन वाला, गोश्त वाला, ताकि मेरे बच्चे को प्रोटीन मिले। अब वो जल्दी वो पराठा वहीं पड़ा। वो माँ की जो सुबह सुबह उठ के बनाना उस तरफ रह जाता है और आप चले जाते हैं। कैसी बेकदरी है। बेकदरे आप भी हैं, मैं भी हूँ। मैं कब कहूँ कि आप हो? वो आवाज को तरसती हूँ मैं, वो आवाज को तरसती हूँ। अब शादी हो गई तो भी माँ का एक शेल्टर है। क्या बात है तुम घर नहीं आई, इतने दिन हो गए हैं, अर्श कहाँ है, आप दोनों आना। अच्छा बेटा, अच्छा अम्मी मैं एक काम से जा रही हूँ ना, वापसी पे आऊंगी। और फिर मैं और अर्श इतने बिजी हो जाते, भूल जाते। और अम्मी ने वहाँ खाना ताम झाम क्या, रात को कॉल आती है, हम घर में गए भूल गए।
بیٹا کیا ہوا؟ ہم انتظار کرتے، بیٹا تو کیوں نہیں آئی؟ او یار امی میں بھول گئی، میں بھول گئی، میں بھول گئی، میں بھول گئی، میں بھول گئی ماں، میں بھول گئی، مجھے یاد نہیں تھا۔ آج میں کہتی ہوں کوئی تو ہو جو مجھے یاد کرے، کوئی ہو جو میری وہ مجھے وہ بیٹے بتائیں، وہ جو دروازوں پہ مائیں یوں ویٹ کر رہی ہوتی۔ میں ابھی بھی کہتی ہوں بہت سارے لڑکے ہیں، خدا کی قسم آپ لوگ شادی شدہ بھی ہو جائے نا، تب بھی آپ کی ماں آپ کو یاد کر رہی ہے، آپ کی ماں دروازے کے ساتھ کھڑی ہے۔ میرا بیٹا ابھی تک 100 بار اپنی بہو کا دروازہ کھٹکھٹاتی ہے، ہوا وہ آیا نہیں میرا بچہ، شاہن ابھی تک آیا کہ نہیں آیا، کیا ہوا ابھی تک شہزاد پہنچا نہیں پہنچا، ابھی تک، چاہے آپ شادی شدہ کیوں نہ ہو جائے۔ پوچھتی ہے نا، جب خود باپ بنو گے نا 100 بار اپنے بچوں کا پوچھو گے، آپ کے بچوں کے بچے بھی ہو جائیں تب بھی آپ کے جگر گوشے میں وہ ماں جیسا دل نہیں دھڑک سکتا، پاسبل ہی نہیں ہے۔ ترسو گے ترسو گے، اتنا مقام۔ آج میں ایم ڈی ہوں، میں پرنسپل ہوں، میں ٹیچر ہوں، میں ہوسٹ ہوں، آپ کچھ بھی نہیں ہو، یو آر نتھنگ۔ یہ ماں کی دعائیں ہیں، یہ ماں باپ نے آپ کو پال پوس کے بڑا کیا ہے، اور آپ ان کو شٹ اپ کال اتنے کانفیڈنس سے کہتے ہیں کہ میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں جن کانفیڈنس آپ کہتے ہو۔ کیا ماں ہر وقت آپ کی چک چک نہیں ختم ہوتی، ہر وقت آپ کا بولنا ختم نہیں ہوتا، اور ایک دن وہ بولنے کو بار بار آپ ترستی ہے کہ میرا بیٹا کب بولے گا۔ جب آپ چھوٹے سے ہوتے تھوڑا بولنا سیکھ لیا، بولو بابا، بولو ماں، بولو بابا، ترستی ہے، کتنا خوش ہوتی ہے آج میرے بیٹے نے بولا ہے۔ اور جب ماں بولنے لگتی ہے تو آپ کہتے ہو چپ ہو جاؤ، چپ ہو جاؤ۔ وہ جملہ آپ نے سنو گا، دادا 100 بار بولتا ہے بیٹا بولو، بولے بیٹا بولتا کہاں کہاں کہاں، ہاں بیٹا کہاں، اور اگر ایک بار باپ کچھ بول دے تو ہاں بس سن لیا نا، کیا بار بار بولتے۔ مجھے افسوس ہوتا ہے جب ماں باپ چلے جاتے تو آپ ان کی چیزیں نا، ان کے گلاسز، ان کے والیٹ، ان کی چھوٹی چھوٹی تصویریں، ان کی چیزیں سنبھال کے رکھتے ہو۔ ماں باپ کو نہیں سنبھال کے رکھ سکتے۔ بچپن میں ہم لڑتے تھے، میری ماں، میری تو بہت لڑائی ہوتی ہے، اور مجھے میری بہنیں تانا بھی ہوتی ہے، تیری تو امی ہے، امی تجھ سے بہت پیار کرتی ہے، ہماری تو ہے ہی نہیں۔ اور جب ہر گھر میں ماں باپ بوڑھے ہو جاتے ہیں نا تو پھر کہتے تیری ماں، تیری بھی تو ہے، تیری تو ہے، بچپن میں میری ہے، بڑے ہو کے تیری ہے۔ ہر گھر کی کہانی۔ کیوں اتنے مقام حاصل کرنے کے بعد حج عمرہ کرنے کے لیے طلبگار رہتے ہیں؟ میں نے ایک بار اپنے پروگرام میں کہا تھا کہ جب ہمارے گھر لائٹ نہیں ہوتی تھی، چلی جاتی تھی کافی دیر، تو ایک گھنٹوں پنکھا جلتی تھی اور اپنے امی ابو کو دیکھ کے خوش ہوتی تھی کہ آج یہ ہیں، پتہ نہیں کل ہوں گے کہ نہیں ہوں گے۔ گھنٹوں، 2 گھنٹے، اور میں سیکنڈ نہیں رکتی تھی، خوش ہوتی تھی۔ امی کبھی اٹھ جائے تو کہتی تھی میری بیٹی کا ہاتھ دکھ گیا، تو امی پھر نہ اٹھ جاتی، امی منع کرتی تھی، مگر میں کہتی تھی نہیں امی مجھے لگ رہا ہے کہ میرے کو دعائیں ملیں گی، میں ان کو دیکھ دیکھ کے خوش ہوتی تھی۔ آج کل ہم دعائیں لینا ہی نہیں چاہتے، بوجھ لگتے ہیں ماں باپ۔ اولڈ ہوم ایسے ہی تو نہیں بھرے ہوئے، بڑے ہی بیڈ لک ہماری۔ ماں باپ اپنی زندگی قربان کر دیتے ہیں، مائیں اپنی زندگی قربان کر دیتی ہیں، لیکن نہیں، ماں کے لیے میں کیا کہوں۔ مجھے آج اپنی امی بہت یاد آ رہی ہیں، گنتی نہیں آتی میری ماں کو یارو، گنتی نہیں آتی میری ماں کو یارو، میں 1 روٹی مانگوں وہ 2 ہی لاتی ہے۔ جنت کے ہر لمحوں کو دیدار کیا تھا، جنت کے ہر لمحوں کا دیدار کیا تھا، جب ماں نے گود میں اٹھا کر پیار کیا تھا۔ سب کہہ رہے ہیں آج ماں کا دن ہے، سب کہہ رہے ہیں آج
माँ का दिन है। ऐसा कौन सा दिन है जो माँ के बिना। बस एक आखिरी जुमला कहना चाहूंगी और इस बात पे खत्म। माँ बहुत दिल करता है आपको गले लगाने को, माँ बहुत दिल करता है। एक बार मेरे बस हमेशा सोते हुए कहती हूँ मेरे सपनों में आ जाया कर, बस मेरे सपनों में आया कर माँ, जब भी लगाने को दिल करता, दिल लगाने को। एक बार आ जा, आखिरी बार, और कुछ नहीं कहना चाहती। मापे रब्बा बड़े जरूरी है, एवें किते लगूवी ना। इक्को अर्ज़ सुनी दाते मां किसे दी खूवी ना। उच्ची हस्ती छो नहीं सकदा, रब मां तो वड्डा हो नहीं सकदा। तू होर कोई रिश्ता हो नहीं सकदा, जोर बथेरा लाउना मैं। सुपने दे विच आया करमा, बस सुपने दे विच आया करमा। तैनू जफ्फी पा के रोना मैं, बस सुपने दे विच आया कर।